फवाद चौधरी साहब, क्या समझते हैं कि कल जिस नाम का चुनाव हुआ और ये जो आईनी तरमीम हुई, अगर बाहमी इत्तफाक राय से सभी कुछ होता जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत या मुखालिफत बाकायदा तौर पर शामिल होती, तो क्या इन तमाम चीज़ों के ऊपर अभी भी एतराज़ात होते या एतराज़ात ख़त्म हो चुके होते? देखिए ना, पहली बात तो ये है कि आईनी तरमीम इसलिए तो नहीं आ रही थी ना कि तहरीक इंसाफ की उसमें हिमायत चाहिए थी। ये तो सीधी सीधी जो सारे पाकिस्तान के मसाइल हैं वो इसलिए हैं कि आपने एक इलेक्शन करवाया है जिसका नतीजा तब्दील किया गया है। जब हुकूमत को ये खतरा महसूस होता है कि इस इलेक्शन का ऑडिट होगा और उनको ये लगता है कि इलेक्शन जो है उसके ऑडिट के नतीजे में हम फंस जाएंगे, तो उससे जाहिर है कि आप इस तरह की तरमीम लानी पड़ती हैं, इक़दाम करने पड़ते हैं, लोगों को उठाना पड़ता है। चीज़ें जो है सारी की सारी जो पाकिस्तान की अनरेस्ट है, ये जो भी आपने बात की या राना साहब ने पहले बातें की, लेकिन इसकी सिर्फ एक ही वजह है और वजह ये है कि इलेक्शन 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी किया गया 9 फरवरी को, और उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर अब सारे झूठ बोलने पड़ रहे हैं एक इतने बड़े डाके को छुपाने के लिए। और आप जब तक वो यहाँ पे वो बुनियाद खराब है, आप जो मर्जी ऊपर करते जाएंगे तो वो तो ये खराब ही रहेगी ना। अच्छा, आप चूँकि फवाद साहब सहाफ़ी भी हैं, सियासतदान भी हैं, वकील भी हैं, तीनों बैक वक्त आप चीज़ें जो हैं आप तीनों चीज़ों से आपका तल्लक है। मुझे ये बता दें, एक फ़ैसला आया था जो महसूस नशिस्तों का, इस पर 13 रुकनी बेंच था। अब जब आइनी अदालतें आइनी बेंच बनने जा रहा है जिसमें 5 लोग होंगे, क्या ये फैसला, इसकी नज़रसानी अपील उनके पास जाएगी या जो पहले बेंच था उसके पास जाएगी? नहीं, ये कोई पता नहीं अभी। ये तो इश्यूज हैं, ये तो सारी जो है तबाहकुन तरमीम है जिसका ना सर है ना पैर है, जिसमें कोई समझ नहीं आ रही कि देखें, सुप्रीम कोर्ट में पहली बात तो ये है कि हर केस जो है वो उसमें आईनी नुक्ता भी इन्वॉल्व है और कानूनी नुक्ता भी इन्वॉल्व है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट के सारे केस 5 जजों के पास चले जाने हैं तो बाकी 13 जजों ने भी बैठ के वहाँ क्या करना है? कोई भी देखे ना, अब आप फॉर एग्जाम्पल आपकी तनख्वाह है उसके ऊपर टैक्स लग गया है, अब ये कानूनी भी इसके अंदर ग्राउंड होंगे, बट आईनी तौर पे भी आप कहेंगे कि जी आइन ये फलानी शेख के खिलाफ है। हर जो आप मुकदमा पढ़ते हैं देखते हैं आइन से ही फ्लो करते हैं ना सारे कवानीन, तो उसमें किसी न किसी में इंटरप्रिटेशन तो इन्वॉल्व होती है। तो ये बेसिकली देखिए, इसका मकसद सिर्फ एक है और वो ये है कि जो पिटीशन आए पीटीआई के खिलाफ या जो पिटीशन आए एक इलेक्शन से मुतालिक, वो हमारे जज सुने और हमें पता हो कि वो फैसला क्या देंगे। इसके अलावा इस आईनी तरमीम का तो और कोई मकसद नहीं है ना। अब मसला यहाँ पे ये आना है, जो मौलाना फजलुर रहमान को जो क्रेडिट जाता है, अगर तो वो एफसीसी बना देते ऊपर और वो 7-8 अपने हैंड पे जज लगा देते तो मामला और था। यहाँ पे जो भी है वो ये हुआ है कि जो 17 जजेस सुप्रीम कोर्ट के हैं वो 12 बच गए हैं, और अब इन जजेस से भी आप देखिएगा ज्यादा लंबा अर्सा नहीं होगा, विद इन वीक्स आपको नजर आना शुरू होगा कि हुकूमत इनसे मुतमईन नहीं है, और उसके नतीजे में एक जो रिजेंटमेंट है वो आपको दोबारा नजर आनी शुरू हो जाएगी। और जिस तरह मैंने कहा कि जब बुनियाद नहीं है ना, तो आप जो मर्जी इमारत उस पर बना लें, वो पायदार नहीं हो सकता। अच्छा, उमर अयूब साहब ये क्लेम करते हैं कि मौलाना को मुसव्विदा खुद ही मालूम नहीं है, तो उनका ये क्लेम किस हद तक दुरुस्त है? ये तो देखिए, पहली बात तो ये उमर अयूब साहब को इस वक्त देखिए बचगाना बयान नहीं देने चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान के साथ अलायंस पीटीआई के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, और जो भी मौलाना ने किया है, क्योंकि मुझे सारे प्रोसेस का पता है, मुझे पता है कि कैसे गए, सारे गए, आप उनको बड़ा साथ रख के उन्होंने आपको किया है, उन्होंने बड़ी आपकी इज्जत बनाई है। तो ये अगर सोशल मीडिया पे उनके को खिलाफ बात शुरू कर दे तो लीडरशिप का काम नहीं है कि वो सोशल मीडिया ट्रोल्स के से पॉलिसी ले, ये पॉलिसी आपने देनी है। तो मुझे नहीं लगता कि पीटीआई के जो ये इमेच्योर बात होगी अगर इस वक्त मौलाना के खिलाफ पीटीआई की लीडरशिप बातें शुरू कर दे। आपको अल्टीमेटली एक जो है वो अलायंस चाहिए अपोजिशन का,
اور لائرز چاہیے آپ کو تاکہ افیکٹو آپ تحریک چلا سکیں. یہ جو لیڈرشپ ہے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے, صبح اور ہوتے ہیں شام اور ہوتے ہیں, اس کو سمجھ ہی نہیں کرنا. کہ فواز صاحب کیا یہ بات درست ہے کہ مولانا صاحب سے کمٹمنٹ ہوئی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس ہوں گے؟ کہا تو یہی جاتا ہے, لیکن میری مولانا سے چونکہ ڈائریکٹ بات نہیں ہوئی ہے تو مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے. لیکن جب ساری ترمیم ہی وہ منصور علی شاہ صاحب کو روکنے کے لیے لا رہے تھے تو پھر آپ یہ کہنا مشکل ہے کہ وہ ان کی کمٹمنٹ انہوں نے دی ہوگی. میرا خیال ہے کہ یہ کمٹمنٹ ہوئی ہوگی کہ جی باعث عیسیٰ نہیں ہوں گے اور نیا کون ہوگا. لیکن اس کا اتنا فرق نہیں پڑتا, منصور علی شاہ صاحب میں اور یہی آفریدی صاحب میں کوئی اتنا فرق نہیں ہے. اور اصل چیز تو یہ ہے کہ جو آگے کانسٹیٹیوشن بینچ بننا ہے وہ حکومت کیسے بناتی ہے اور اس میں کن ججز کو ڈالتی ہے. ویسے تو یہ ساری اسکیم ہی احمقانہ ہے. آپ دیکھیں نا, آپ نے ہر جگہ کے اوپر 1/3 ججز کو آپ کانسٹیٹیوشن بینچز میں لائیں گے تو 2/3 کو تو آپ نے ویسے ہی اپنے خلاف کر لیا. اور دوسری بات جو سب سے پرابلمٹک ہے, یہ جو ہائی کورٹس میں آپ نے بینچز بنائے ہیں, آئینی بینچز, آپ دیکھیں نا سندھ کی ہائی کورٹ جو ہے وہ پانی کے مسئلے کے اوپر اور جو ہے وہ آپ کو فیصلے دے گی, پنجاب کی ہائی کورٹ آئینی بینچ اور فیصلے دے گا, کے پی کی اور دے گی. آپ جو پیپلز پارٹی کا ایجنڈا ہے 18ویں ترمیم کے بعد سے کہ صوبوں کو طاقتور کیا جائے اور فیڈریشن کو کمزور کیا جائے, آپ اس ایجنڈے کے اوپر کھیل رہے ہیں اور تباہی مچا کر دی ہے آپ نے فیڈریشن کی. آپ لوگ جو ہیں وہ صوبائیت پہلے لا رہے ہیں اور پاکستان جو ہے وہ پیچھے چلا گیا ہے. یہ 18ویں ترمیم نے کمر توڑ دی ہے پاکستان کی فیڈریشن. اچھا, آپ کو سیاسی حالات فواز جو سب کیا نظر آ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے رانا صاحب, اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ جو سیاست میں اتنی پاپولیرٹی کے باوجود, اتنی ایک عمران خان کا اس وقت جو توتی بول رہا ہے, اس کے باوجود پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی چیلنج دینے کی اس میں پوزیشن میں نظر نہیں آتی ہے ہمیں حکومت کو, جس کی وجہ سے یہ انتہائی ان پاپولر حکومت جو ہے وہ 445 دنوں سے عمران خان کو جیل میں رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے. ان کی بہنیں جیل میں ہیں, بشرا بی بی اب انشاءاللہ کل رہا ہوتی ہیں, لیکن اوور آل ہمیں کوئی چیلنج نظر نہیں آ رہا. یہ ایک بڑی پرابلم ہے جس سے لوگوں کی ریزنٹمنٹ بڑھ رہی ہے اور ہوپ لیسنس بڑھ رہی ہے. نا امیدی جو ہے نا وہ بڑی ایک لیتھل چیز ہے اور کسی بھی سوسائٹی کے لیے وہ بڑی زہر قاتل ہے. تو پاکستان میں اس وقت آپ دیکھیں نا, مطلب نا امیدی اتنی زیادہ ہے کہ لوگوں کی کوئی رہی نہیں, کہ لوگوں کی امیدیں ختم ہوتی جا رہی ہیں کہ یہ ملک بہتر بھی ہوگا کہ نہیں ہوگا. جب آپ نا امیدی کی فواد چودھری صاحب بات کرتے ہیں تو اگر پی ٹی آئی کارکنوں کی بات کی جائے تو ان کے اندر احتجاج کی تڑپ بہت زیادہ دیکھی گئی, لیکن وہ اس کی عکاسی جو ہے وہ لیڈران میں دکھائی نہیں دی اور پے در پے کے واقعات کے بعد ان کی بھی ہمت جواب دے رہی ہے. تو یہ جو پالیسی رہنماؤں کی جانب سے اپنائی گئی, یا جس میں بے شمار وجوہات اور بھی اپنا لیں کہ رکاوٹیں کھڑی کریں یا کسی نے اس کو ہی توجیہ بنا لیا, یہ جو طرز سیاست ابھی کے دور میں پاکستان تحریک انصاف کے نئے رہنماؤں کا رہا ہے, اس کا امپیکٹ آنے والے دنوں میں پارٹی پہ کیا پڑے گا؟ آنے والے دنوں میں کیا ابھی جو پڑ رہا ہے, تباہ و برباد ہوگی ہے اتنی بڑی پارٹی. اور ان کو تو دیکھیں سمجھ ہی نہیں ہے. اب سلمان راجہ صاحب نے آج بڑی اچھی ٹویٹ کی ہے کہ ہم اس طرح سے سوشل میڈیا کے کہنے پہ تو ڈی چوک نہیں آ سکتے اور احتجاج نہیں کر سکتے. تو پھر ابھی آپ نے ڈی چوک میں جو 1000 آدمی گرفتار کروا دیا, جو اس وقت لاہور کی جیل میں تقریباً 650 بندے جو ہیں وہ ابھی بیچارے پڑے ہوئے ہیں. جیلم میں 720 آدمی ہیں, ادھر راولپنڈی اڈیالہ جیل میں 500 آدمی ہیں. خود آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اب ہم نے ریسٹ ہونے کے لیے تو نہیں آنا ڈی چوک. تو دیکھیں نا, یہ تو بڑی زیادتی پہ مبنی پھر آپ کی پالیسی اور بیانات ہیں.